हेलो फ्रेंड्स, अरे लो है शाम फराग फिर एपिसोड 40। वो वक्त मेरी जान बहुत दूर नहीं है जब दर्द से रुक जाएंगे सब शिस्त की राहें और हद से गुजर जाएगा अंदोहानी। थक जाएंगे तरसी हुई नाकाम निगाहें, छिन जाएंगे मुझसे मेरे आंसू मेरी आहें, छिन जाएगा मेरी मेरी मोहब्बत बेकार जवानी। शायद मेरी उल्फत को बहुत याद करोगी, अपने दिले मासूम को नाशाद करोगी। आओगे मेरी गोर पे तुम अश्क बहाने, नोखेज़ बहारों के हसीन फूल चढ़ाने। शायद मेरी तुरबत को भी ठुकरा के चलोगी, शायद मेरी सूद वफाओं पे हंसोगी। इस वीज़ा काम करके भी तुम्हें पास ना होगा, लेकिन दिले नाकाम को एहसास ना होगा। अलकिस्सा मालो गम उल्फत पे हंसो तुम, या अश्क बहाती रहो फरियाद करो तुम। माजी पे निदामत हो तुम्हें या कि मुसर्रत, खामोश पड़ा सोएगा दामंद उल्फत। तुम्हारी बेरुखी की जर्द पे तुम्हारा अपना माजी। रजी नहीं रजी, तुम्हें कुछ नहीं होगा, तुम्हें जिंदा रहना है मेरे लिए रजी। वो काट सीने से लगा कर बिलक बिलक कर रोने लगी। नज़्म का एक एक हुर्फ, एक एक जुमला रिजवान की हालत और इसकी बेरुखी की मुकम्मल और भरपूर अक्कासी कर रहा था। रिजवान की मोहब्बत ने उसके पूरे वजूद में बेकरारी की लहर फैला दी थी। उसे रिजवान से बेरुखी बरतने का मलाल हो रहा था। नाहक उसे सज़ा दिए जा रही थी। वो उसे याद करते हुए रोते पर तड़पते और बिलखते हुए सोई थी। सुबह फजर की नमाज अदा करके फिर से सो गई और देर तक सोती रही। उठी तो बाहर का मौसम देखकर अफसरदा होने लगी। आसमान फिर से काली काली बदियों को अपने हाथों में उठाए लिए फिर रहा था। हवा चल रही थी। सूरज कभी बादल से काली चादर में छुप जाता तो कभी रोशनी के पर्दे से झांकने लगता। कुछ देर वो बादल और सूरज की आंख मचोली देखती रही, फिर अपने कपड़े वार्डरोब से निकालकर वॉशरूम में घुस गई। वो ठंडे मौसम में रोज़ रोज़ नहाने की से मना करती थी, मगर उसे भी हर रोज़ गुस्ल करने की आदत सी हो गई थी। सर्दियों में भी तकरीबन रोज़ ही नहाती थी, फिर गर्म पानी से शावर लेकर इसके दिन भर की थकन उतर जाती थी। नहाकर निकली तो जोहर की अजान हो रही थी। उसने नमाज अदा करने के बाद ड्राइंग रूम का रुख किया। शायद भूख लग रही थी उसे। वो ने उसको देखते हुए मुस्कुराते हुए बोली, जा गई बेटा, और ये तुम फिर नहा ली? ऐसी सर्दी में भी बेटा ख्याल करो अपना। बुआ खाना ने बहुत भूख लग रही है, उसने कुर्सी पर बैठते हुए कहा। हल्के अंगूरी रंग के गर्म सूट में वो बहुत निखरी मगर उदास लग रही थी। बुआ उदास हो गई। उसकी हालत से खूब वाकिफ थी, जानती थी कि वो रिजवान के लिए तड़प रही है। ये गुरेज और बेरुखी ऊपर ऊपर से ही है थी, दिल तो उसकी मोहब्बत से भरा था। बुआ ने उसके लिए खाना निकालकर सामने रख दिया। वो खामोशी से खाना खाकर उठने लगी तो बुआ ने बताया, बेटा रिजवान का दोबारा फ़ोन आ चुका है। वो फैक्ट्री और रिजा होम गया था, तुम नहीं मिली तो वो बहुत परेशान हो रहा था। आपने क्या कहा उससे? उसने बेचैनी से पूछा। कह दिया कि सहेली के घर गई थी, मगर वो माना नहीं। कहने लगा कि उसकी सहेली सिर्फ मैं हूँ, मेरे सिवा उसका शहर में कोई और दोस्त नहीं है। ठीक ही तो कहता है वो बुआ, मैं स्टडी में जा रही हूँ, प्लीज़ मुझे कोई डिस्टर्ब ना करे। उसने उदास और थके थके लहजे में कह दिया। बेटा यहाँ कौन है जो तुम्हें तंग करेगा? तुमने खुद ही अपने आप को परेशान कर रखा है। एक हाँ से तुम्हारी सारी परेशानी ख़त्म हो सकती है, मगर तुम्हारी सारी समझदारी और हमदर्दी दूसरों के लिए ही अपने से जाने के लिए दुश्मनी है। बुआ बर्तन उठाते हुए गोया हो गई तो वो जख्मी और मुस्कान लबों पर सजाते डाइनिंग रूम से अबूर कर गई। 3:45 का वक्त था जब रिजवान थका हारा और जख्म खुरसादा आया। बुआ उसकी हालत देखकर लरेज हो गई थी। उसकी आंखों में सुर्ख तारों का जाल बचा था, जिससे साफ जाहिर था कि वो रात भर बल्कि कई रातों से ठीक से नहीं सोया। बुआ रिजा कहाँ है? उसने सलाम करते हुए रिजा का पूछा। बेटा वो तो बुआ झूठ मत बोलिएगा, उसने उनकी बात काटकर बिना लहजे में कहा। मुझे मालूम है कि वो घर पर ही है, मैं सब जगह ख्वार होकर ही यहाँ आया हूँ। बेटा मैं बहुत शर्मिंदा हूँ तुमसे, न जाने उसे क्या हो गया है, मुझे उसके कहने पर मजबूरन झूठ बोलना पड़ता है। तुमसे माफ़ी चाहता हूँ, मुझे माफ़ कर दो बेटा। अब उसे कौन समझाए? बुआ ने पूर्णम लहजे में कहा। उसे तो मैं समझाऊँगा। वो कहाँ है? रिजवान ने जहराना अंदाज में पूछा। स्टडी में है, मगर बेटा प्यार से समझाना, गुस्से का नतीजा पहले ही उसका हाल को पहुँच गया है। बुआ
نے اسے اسٹڈی کی طرف قدم بڑھاتے ہوئے تیزی سے کہا تھا۔ رضوان نے اسٹڈی میں قدم رکھا تو اس کے دل میں رجا کی محبت تڑپ تڑپ کر اپنے اظہار کو مچلنے لگی۔ وہ اس کے سامنے راکنگ چیئر پر آنکھیں بند کر کے بیٹھی تھی، دیکھ چل رہا تھا۔ اس کو بھیجا ہوا کارڈ اس کی رجا کی گود میں رکھا تھا۔ اس کی بھیگی پلکیں ہوئی تھیں، سانسوں کی ملالہ میں سرموں میں پیا کرنا دیکھ کے اسپیکر سے قوالیوں کے بول کمرے میں بکھر رہے تھے اور دونوں اندر سے بکھر رہے تھے۔ رجا کو اس کی خوشبو نے اس کے آنے کی خبر دے دی تھی۔ اس نے فوراً ہی اپنی آنکھیں کھول دیں جو رونے سے جاگے اور دیر تک سونے سے سوجی ہوئی تھی۔ رضوان نے اس کے بالکل سامنے کھڑا تھا، اس کی آنکھیں بھی رت جگہوں کی کہانی سنا رہی تھیں۔ لگتا تھا وہ کئی راتوں سے سو نہیں سکا تھا اور بے چین سا تھا تو وہ بھی نہیں سوئی تھی۔ درد بھری بے کلی اس کے پورے وجود میں گھل کر رہ گئی تھی۔ وہ دونوں ایک دوسرے کو بھیگتی اور ترستی پیاسی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے۔ 10 دن بعد سامنا ہوا تھا ان کا اور یوں لگ رہا تھا جیسے 10 صدیوں کی دوری پچ میں آئی ہو۔ دونوں کا دل ہمک ہمک کر ایک دوسرے کو جانب کھینچا چلا جا رہا تھا۔ رجا کی حالت تو بہت بری ہو رہی تھی، ایسے جیسے وجود میں جان ہی نہ رہی ہو۔ آنکھوں سے اشک دھیرے دھیرے پھسلتے ہوئے اس کے رخسار بھگونے لگے اور آواز آنسوں میں کہیں ڈوب کر رہ گئی تھی۔ بس وہ اسے دیکھے چلے جا رہی تھی۔ رضوان کی آنکھوں نے اس سے سوال کیا، بچتی بھی ہو اور میری خوشبو بھی پہچان لیتی ہو، آخر کیوں نہ پہچانوں میں تمہاری خوشبو؟ تمہاری خوشبو تو میرے رگوں پہ میں رچی بسی ہے، یہ تو میرے وجود کی خوشبو بن گئی ہے۔ رجا کی آنکھوں نے اس کے سوال کا جواب دیا۔ ناراض ہو مجھ سے؟ رضوان نے بہت مدھم اور پرنم آواز میں کہا تو اس نے بے مشکل نفی میں سر ہلا دیا۔ تو وہ ٹوٹے ہوئے لہجے میں پوچھنے لگا، تو کیا تم چاہتی ہو کہ میں تم سے ناراض ہو جاؤں؟ جواب میں پھر اس نے ذرا سا سر نفی میں ہلا دیا۔ بولنے کی سکت ہی تو نہیں تھی اس میں۔ تو پھر کیوں زج کر رہی ہو مجھے؟ کیوں نظر انداز کر رہی ہو؟ کیوں کترا رہی ہو مجھ سے؟ گھر اور فیکٹری میں موجود ہوتے ہوئے بھی تم مجھ سے ملنے سے انکار کر دیتی ہو۔ موبائل اس لیے تم نے آف کر رکھا ہے تاکہ میں تم سے بات نہ کر سکوں؟ گھر کے فون پر تم بات نہیں کرتے۔ رجا ہوں میں مجھے آتا دیکھ کر چپکے سے اپنی گاڑی میں بیٹھ کر وہاں سے چلی جاتی ہو۔ آخر کیوں رجا؟ آخر کیوں کر رہی ہو تم میرے ساتھ ایسا؟ اگر عرفان کے نکاح میں بلانے کا غصہ ہے تو میں بوا کو وجہ بتا چکا ہوں، جو یقیناً تم بھی پہنچ چکی ہوگی تم تک اب تک، اور تمہارا غصہ ختم ہو گیا ہوگا۔ مجھے نظر انداز کرنے کی وجہ تم بتاؤ رجا۔ آخر تم اپنے رشتہ داروں کے ناوار سلوک اور رویوں کی سزا مجھے کب تک دیتی رہو گی؟ بولو رجا، جواب دو۔ آج میں دو ٹوک اور صاف بات کرنے آیا ہوں، جواب دو رجا۔ میرا کیا قصور ہے؟ صرف یہی نہ کہ میں تم سے محبت کی ہے، سچی اور بے ریا محبت کی ہے، اس کی سزا دے رہی ہو تم مجھے؟ بولو رجا۔ وہ بہت جارحانہ تیز اور دو ٹوک لہجے میں پوچھ رہا تھا اور رجا نے تو اس سے پہلی بار اتنا بچھڑا ہوا دیکھا تھا۔ اس کی رہی سہی ہمت بھی جواب دے گئی تھی۔ وہ کیا بولتی، بس اسے بھیگتی آنکھوں سے تکے جا رہی تھی، جبکہ وہ اس کی خاموش کو انکار سمجھتے ہوئے مزید ٹوٹ گیا۔ اس کے اندر بے بسی تڑپ کر اور دکھ اور غصہ بیک وقت امڑ آیا اور اس کے سامنے آ کر اس کی کرسی پر ہاتھ رکھ کر اس کے چہرے کو دیکھتے ہوئے بھیگتے ٹوٹتے اور غصیلے لہجے میں پوچھا، رجا تم مجھ سے شادی کرو گی یا نہیں؟ مجھے ہاں یا نہ میں ابھی جواب دو۔ رضی، تمہیں یہ سوال کرنے کی ضرورت کیوں پڑ رہی ہے؟ میری حالت سے نہیں سمجھ سکتے؟ رجا نے اپنے دل سے مخاطب کر کے اسے کھونٹوں کی حرکت سے حلق سے آواز نکالنے کے انکار کر دیا تھا۔ اس نے بے بسی سے تھک کر کرسی کے بیک سے سر ٹکا دیا اور نظریں جھکا لیں۔ ٹھیک ہے رجا، تم دو خود کو اور مجھے سزا، چھپتی رہو، لیکن رجا کیا تم مجھے اپنے ذہن سے نکال سکتی ہو؟ تمہاری آتی جاتی سانسیں کیا تمہیں میرے بغیر زندگی کا احساس دلا سکیں گی؟ مجھ سے نظر چرا کر کیا تمہیں میری صورت اپنی نظروں سے مٹا سکتی ہو؟ رجا ہونٹوں پر میرا نام نہیں لاؤ گی تو کیا تمہارا دل تمہارے دماغ سے بھی میرا نام بھول جائے گا؟ میری محبت کو اپنے دل و جان سے بسا کر مجھے دور کر کے اپنے اور میرے بیچ یہ فاصلہ بڑھا کر کیا تمہیں روح و سکون مل سکے گا رجا؟ نہیں رجا نہیں، جتنی محبت میں نے تم سے کی ہے اتنی ہی محبت تم نے مجھ سے کی ہے، بلکہ مجھ سے بھی زیادہ چاہتی ہو تم مجھے، مگر اپنی بے وقوفی اور بے حسی کی وجہ سے تم خود کو اور مجھ کو اذیت اور فراق سے دو چار کر رہی ہو۔ غم تم کو اپنی اور میری زندگی میں شامل کر رہی ہو۔ تم امید ہے ہو کر مجھے نا امید کرنے پر تلی ہو۔ میں پھر بھی یہ شام غم گزار ہی لوں گا رجا کہ میں نے آخری حد تک تمہیں سمجھانے کی کوشش کی ہے، مگر مجھے کوئی ملال کوئی پچھتاوا اپنے حوالے سے نہیں ہوگا۔ دل نا امید تو نہیں، ناکام ہی تو ہے، لمبی ہے غم کی شام مگر شام ہی تو ہے۔
रिजा 2 बरसों में मैंने तुम्हारे साथ हूँ, 8 बरस से तुम्हारी मोहब्बत का असीर हूँ। मैंने तो कभी भूले से भी तुम्हारे सिवा किसी दूसरी लड़की के मुतालिक नहीं सोचा कि मेरी मोहब्बत तो तुम हो। इन 2 बरस की दोस्ती में रिजा कई बार ऐसे कमज़ोर लम्हे आए जो अगर मुझे कमज़ोर कर देते तो शायद मोहब्बत और दोस्ती का हुस्न, पाकीज़गी और जमाल मान पड़ जाता। इस सारे अरसे में कई बार रात तन्हाई में, दूर के दिन उजाले में, कई बार रिजा हम तन्हा थे, कोई देखने वाला नहीं था। कई बार ऐसे मौके आए थे जब तुम दुख से निढाल थी, मगर रिजा मैंने कभी उन लम्हों का, मौक़ों का फ़ायदा नहीं उठाया। मैंने कभी अखलाक़त को पामाल नहीं होने दिया, कभी अपनी हद से तजावीज़ नहीं किया। कितना अरसा, कितना सब्र, जबर और ज़ब्त से मैंने किया, शायद तुमको अंदाज़ा होगा। मैंने दोस्ती और मोहब्बत दोनों की पाकीज़गी को मोहतरम रखा है, इन पर आँच नहीं आने दी। तुम्हारी मुरव्वत बेमरूवत को हमेशा अपनी इज़्ज़त और आबरू समझा है। फ़र्रुख और काशिफ भी अपना आप घर बसा चुके हैं, अब तो तुम्हें भी गिल्ट और दोष भी नहीं महसूस होना चाहिए, लेकिन तुम अब भी खामोश हो। याद रखना रिजा कि तुम्हारी ज़िंदगी में ये शाम फ़िराक फिर सिर्फ तुम्हारी बेहिसी और बेवकी के बायस आ रही है, और इस पर तुम बाद में बहुत पछताओगे रिजा। इतना कि तुम अपनी इस एक गलती का पछतावा तक भूल जाओगी। ये एक पछतावा तुम्हारी पूरी ज़िंदगी पर हावी हो जाएगा, और रिजा फिर से ख़ुद को संभाल नहीं पाओगी तुम। ये शाम फ़िराक बहुत रुलाएगी तुमको, मेरी मोहब्बत बेहिसी सताएगी तुमको। थैंक यू फ्रेंड्स। आगे की स्टोरी सुनने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल एंड बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें।